जनाब मिनहाजुल आरिफीन साहब मुअज़्ज़ज़ रुकन असम्बली वेस्ट बंगाल, जनाब भाई मास्टर मुस्तफ़ा साहब, जनाब अनवार साहब सभापति, जनाब साहिद सिद्दीक साहब रुकन जिला परिषद, जनाब भाई अंजार साहब, जनाब भाई अफसार अहमद साहब, आसिफ साहब, जनाब भाई मौसूफ साहब, भाई जमाल साहब, इंजीनियर सरवर साहब, जनाब शम्स आगाज साहब और यहाँ पर मौजूद सभी इल्म दोस्त अहबाब, ख़वातीन व हज़रात, मैं अजीज़ी तफ़हीमुर रहमान और उनके रफ़्क़ा में ख़ुसूसी तौर पर मोहतसिम रजा साहब और दीगर रफ़्क़ा को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने नई नस्ल के ताल्लुक़ से और अपनी तहजीबी बका के ताल्लुक़ से इस महफिल का इनेकाद इस खित्ते में किया है, जो खित्ता कभी बिहार का हिस्सा था। और जब भी मैं यहाँ आता हूँ तो खुद को अपने पिछड़े हुए भाइयों के दरमियान में पाता हूँ। इस एतबार से इन्होंने इन दोनों मौज़ूआत का जो इंतखाब किया है, मैं इसके लिए मुबारकबाद देता हूँ। मैं समझता हूँ कि पहले उन्वान पर अजीज़ी जनाब मौसूफ साहब ने जो इल्मी और तरक्की की गुफ्तगू की है, उस पर मज़ीद इजाफे का मैं हकदार नहीं। ज़िमनी तौर पर अपने मौजू पर आने से पहले मैं यह बात जरूर कहूँगा कि इस वक्त मोबाइल ने एक इनकलाब पैदा किया है और इंटरनेट ने पूरी दुनिया को, कभी जैसा कि उन्होंने कहा कि दुनिया मेरी मुट्ठी में, और यह अलाउद्दीन का चराग है। यकीनन है इसके फायदे पर सैर हासिल उन्होंने गुफ्तगू भी की है, इसके नुकसान के बारे में भी उसने बताया। इस वक्त बहुत सारे जो समाजी मसाइल हैं, मैं उसकी तरफ तालीमी मैदान का मसला उन्होंने बताया है, मैं इजाफी तौर पर कहूँगा हमारे इलाके में मोबाइल की वजह से अभी बहुत सारे रिश्ते टूटे। निकाह के बाद फौरन लड़कियों को मोबाइल दे दिया गया, लड़के को मोबाइल दे दिया। लड़की जो औरत जो सिर्फ नाजुक है, हया का पैकर है, वो अपने हया का निस्वानी जेवर का बहुत बेहतरीन इस्तेमाल करती है। लेकिन शहरों में जाने के बाद ये लड़के जब भी वहां से फारिग होते हैं, उसकी ख्वाहिश होती है कि अपनी मन को वहां से बात करें, और वो कभी माँ के पास होती है, कभी बहन के पास होती है, कभी महफिल में होती है, और जब वो बात नहीं करती है तो लड़का उसे ताने देने लगता है, और नतीजा ये होता है कई जगह से रिश्ते टूटे। डॉक्टर का कहना है कि शौहर और बीवी की रुखसती नहीं हुई और उनके दरमियान में बड़ी खुलकर गुफ्तगू हुई, जिसके नतीजे में बीमारी के असरात भी उन पर मुरतब हुए। बच्चों की ज़हनी बलूगियत की उम्र भी कम हुई और इस वक्त तो फ्रांस ने और ऑस्ट्रेलिया ने 18 बरस से कम उम्र के बच्चों पर इंटरनेट के इस्तेमाल की पाबंदी लगाई। इस वक्त मेयारी किस्म के बच्चों के अखलाकी नौसनमा के प्रोग्राम बिलखुसूस अगर आप मशरक़ी तहजीब के ताल्लुक से कहेंगे तो बहुत ही कम मिलते हैं, और मगरबी तहजीब के हवाले से बहुत ज़्यादा है। बहरहाल ये एक मसला है, इस पर उन्होंने गुफ्तगू की है। मैं अपने मौजू पर आता हूँ और मुबारकबाद देता हूँ मौसूफ साहब कि उन्होंने बहुत ही इल्मी और तहक़ीक़ी गुफ्तगू पेश की। मैं ज़रा ज़बान व अदब का एक शागिर्द रहा हूं और मुझको अच्छी तरह इस बात का एहसास है कि इंसान को अल्लाह तबारक तआला ने हैवान नातिक बनाया। नफ्स और शऊर उन्हें जानवरों से मुमताज करते हैं। आवाज तो जानवरों की भी है, कुछ अलामत की आवाज है। आप इसका इस वक्त जोग्राफिकल जो चैनल है उसको देख रहे होंगे। कब जब कोई दुश्मन जानवर की आमद होती है तो जानवरों की एक मखसूस आवाज होती है। गाय से उसका बछड़ा बिछड़ जाए तो उसकी एक मखसूस आवाज होती है। खौफ का मंजर हो तो जानवरों की जबान से एक मखसूस आवाज निकलती है। वो कुछ उनके दरमियान में महसूस, लेकिन अपने ख्यालात और एहसासात को दोस्तों तक मुंतकिल करने की मैं अल्लाह तबारक तआला ने जो फन दिया है वो सिर्फ इंसानों को दिया है। इसलिए अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मुक़द्दस में अपने आला तरीन वस्फ का तज़किरा किया है। अब चूंकि इंसान को जरूरत है खुदा के रहमो करम,
تو وہاں پر اللہ نے جو اپنے کمال کا تذکرہ کیا ہے وہ کیا؟ الرحمن علم القرآن، قرآن کا تذکرہ، اور پھر وہی انسان کا تذکرہ کیا، خلق الانسان، تو وہاں تذکرہ انسان کے لیے کیا؟ علمہ البیان، یعنی اللہ نے اپنے اوصاف عالیہ کا تذکرہ قرآن کے حوالے سے کیا، اور انسان کے اوصاف عالیہ کا تذکرہ انسان کے ساتھ بیان سے، بیان یعنی زبان، اور اس کا شعور انسانوں کو جانوروں سے ممتاز کرتا ہے۔ اور آج دنیا کی ساری قومیں اپنی زبان کے ذریعے سے اپنی تہذیب کا تحفظ کرتی ہیں۔ اس وقت یہاں جو اپنی تہذیب اور کلچر کا تعلق ہے، آپ دیکھیں گے کہ اس خطے کے جو شمال مشرقی ہندوستان کا جو خطہ رہا ہے اس کی زبان اردو رہی ہے، اور اردو اس خطے کی مادری زبان بھی ہے، اور اردو زبان صرف ایک زبان نہیں ہے بلکہ ایک تہذیب، ایک کلچر ہے۔ اور جو زبان ہوتی ہے، بڑی اچھی بات کہی شاید سید حامد صاحب کی زبان سے سنا تھا، مجھے حوالہ یاد نہیں ہے، کہ زبان صرف منہ سے نکلنے والے بامانہ الفاظ کا نام نہیں ہے، بلکہ زبان اپنی تہذیب، اپنی کلچر، اپنی ماضی کی وراثت کی امین بھی ہوتی ہے۔ جو قوم اپنی زبان کو کھو دیتی ہے، نہ صرف اپنی زبان کو کھو دیتی ہے بلکہ ماضی کے اپنے میراث سے محروم ہو جاتی ہے۔ اس لیے اس وقت اگر دیکھیں گے پورے ملک میں تو مسلمان اس دور سے گزر رہا ہے، اور ہماری دوسری برادریاں بھی، ہمارے ادر دین مسلم جو آبادی ہے جن کی اپنی زبان، خاص کر کے انگریزی زبان کے عروج نے، اس کے انٹرنیشنل اہمیت نے سارے لوگوں کو متاثر کر دیا ہے۔ آج ہمارے اسکولوں میں مجبوری ہے آپ کو اپنے بچوں کے جو کا خیال رکھنا پڑتا ہے، اور انگریزی پروگرام پیش کرتے ہیں، اس کا 70% اس کے جو گارڈین ہیں وہ بیچارے اس سے نامانوس ہوتے ہیں، لیکن ظاہر ہے آپ ان کے گارڈین کو تو نہیں، ان کے بچوں کو سنوارنا چاہتے ہیں، آپ کی مجبوری ہے، اور یہ دنیا کی مجبوری ہو گئی اس وقت، چونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں، غلط فہمی ہماری یہ رہی کہ زبان وہی پھلتی پھولتی ہے جس کو سرکاری سرپرستی حاصل ہوتی ہے۔ آپ ہندی کے تعلق سے، آپ بنگلہ کے تعلق سے، اردو کے تعلق سے اگر یہ بات کہیں تو یہ حق بھی ہے۔ اگر آج ہندی کی سرپرستی حکومت نہ کرے، اگر بنگلہ کی سرپرستی حکومت نہ کرے تو بنگلہ زبان باقی نہیں رہی۔ سارے بچے چاہ رہے ہیں کہ تمام تر سبجیکٹ کو انگریزی میں پڑھو، چونکہ مارکیٹ میں اس کو انگریزی زبان کی ضرورت ہے۔ سرکار کی سرپرستی میں زبان زندہ ہے، لیکن سرکاری سرپرستی سے بھی زیادہ اگر کوئی زبان دنیا میں اپنی اہمیت حاصل کرتی ہے تو وہ اپنی علمی افادت کے اعتبار سے، اور یہی انگریزی زبان نے کیا ہے کہ انگریزی زبان جس انگریز کو گالی دیے بغیر نہ آپ کا سوتنترتا دیوس سفل ہوتا ہے نہ گنتنتر دیوس سفل ہوتا ہے، لیکن جو ہی آپ بلاک کے پرانے مکان میں جاتے ہیں جو برٹش ٹائم کا بنا ہوا ہے، سدا سے سرٹیفکیٹ دیتے ہیں، ارے کیا عالی شان مکان ہے برٹش ٹائم کا۔ تو ہم دوگلے پن کے شکار ہیں۔ ہم اس وقت یہ نہیں سمجھ رہے ہیں، آج سب سے بڑی کامیابی جو شخص اردو زبان کا ادیب اور فنکار ہے وہ کسی اردو مدرسے میں اپنے بچے کے داخلے کا طلبگار نہیں ہے، بلکہ اپنے بچے کو کسی مشن اسکول میں ایڈمیشن کرانا چاہتا ہے، اور جب ان کا بچہ کسی مشن اسکول میں ایڈمیشن ہو جاتا ہے تو اپنے اردو کی محفلوں میں بھی فخر سے کہتا ہے میرا بچہ وہاں پڑھتا ہے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ آپ اس کی علمی قیادت کے آج بھی غلام ہیں، اور یقیناً ہے اس قوم کو دنیا کی سرپرستی کرنے کا حق ہے جنہوں نے صرف تلوار اور بندوق کے ذریعے سے نہیں، علم کے ذریعے سے حکمرانی کی۔ اور یہی وجہ ہے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی، گالیاں دیتے ہوئے بھی، آپ اس کو مولانا محمد علی جوہر کا کامریڈ نکل رہا، اور اس زمانے کا جو تانگا ہو گیا، کوئی سواری ہو گیا ٹرین میں، ایک انگریز تھا، ایک اخبار کا ٹکڑا تھا، وہ ہاتھ میں لیتا تھا، دیکھتا تھا پھر گرا دیتا تھا، پھر اٹھاتا تھا پھر گرا دیتا تھا۔ ایک شخص نے پوچھا کہ بھئی کیا بات ہے کہ آپ اس کاغذ کو اٹھاتے ہو پھر گرا دیتے ہیں؟ کہا کہ کیا کرو گے، یہ جو اخبار ہے میرے دشمن کا ہے، لیکن زبان اس کی اتنی اچھی ہے کہ پڑھنے کو جی چاہتا ہے۔ تو جب آدمی اپنے درمیان افادیت پیدا کر لیتا ہے
जब गुलाब खिलता है कांटों के दरमियान में भी, तो दामन को उठा कर भी अपना हाथ में तक पहुंच जाता है। तो इसलिए अपनी अफादियत पैदा करने की जरूरत है। बिलाशुबा अंग्रेजी जबान ने अपनी अफादियत पैदा की, लेकिन उर्दू के बगैर, चूंकि इस खित्ते की मादी जबान उर्दू है, मैं ये नहीं कहता कि उर्दू इस्लामी जबान है। केरल के लोग कन्नड़ बोलते हैं, मलयालम तेलुगु उनकी जबान है, उनकी जो विरासत है उसी में है। लेकिन हाँ, उनको भी जब अपने इल्मी और माजी की अखलाकी विरासत की तलाश करनी पड़ती है, तो उनको भी कहीं न कहीं से उर्दू की तरफ रुजू करनी पड़ती है। क्योंकि मुस्लिम कौम जो उर्दू इस वक्त हिंदुस्तान की जबान नहीं, वो टकसाली जबान जो रही वो हिंदू मुस्लिम गंगा जमनी तहजीब की पैदावार रही। रेख्ता के माने ही है मिलावट के, मिली जुली जबान के। और आप देखेंगे कि अभी अजीजी तफीम कह रहे थे, सच्चिदानंद से बेहतर तर्ज निगारिश जो मज़ामीन का मजमुआ था, उसमें ग्रामर और मज़ामीन थे, उससे बेहतर कोई मुस्लिम भी नहीं लिख सका। कुछ चीजें ऐसी हैं। तो ये जबान उर्दू हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई मागधी खड़ी बोली हरियाणवी सबकी एक मखलूत जबान का नाम है, अब मॉडर्न लैंग्वेज। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त मुल्क में जहां अंग्रेजों ने बहुत सारा काम किया तफरका पैदा करने का, वहीं हिंदी और उर्दू के दरमियान में इसके लिपि ने फर्क पैदा कर दिया। अगर आप उसे फारसी रस्म खत में लिखते हैं तो वो उर्दू है, और देवनागरी खत में लिखते हैं तो वो हिंदी है। और उस वक्त तो तकसीम सिर्फ लिपि के तौर पर हुआ, लेकिन अब इस बात को तस्लीम करने में कोई हर्ज नहीं है। और गुलाम सरवर साहब उर्दू के बड़े मुहर्रिक और मुबल्लिग है, उन्होंने कहा कि मैं कभी ये नहीं कह सकता कि उर्दू सिर्फ मुसलमानों की जबान है, लेकिन आज के जो हालात हैं यकीनन है कि उर्दू मुसलमानों की जबान हो चुकी है। और मैं उसको दूसरे अंदाज में कहता हूं कि मैं अपने घर में ही अनजान हो गई, मैं बेचारी उर्दू हूं, मैं मुसलमान हो गई। आज उर्दू गोया मुसलमान हो गई है, इसलिए मुसलमानों को इस बात की जरूरत है कि उर्दू की तहफ़्फ़ुज़ करें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बंगाली हमारी जबान नहीं है। मुझे तो जो दीनी समझ है, और मैंने दीनी स्कॉलर से बात सुना है कि चूंकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने अरब में भेजा, और उनके मुखातिबीन चूंकि अरबी जबान के थे, इससे अरब में कुरान नाज़िल हुआ। लेकिन उससे पहले जो कुरान से पहले जो मजहबी सहीफे आए वो अबरानी जबान में आए। और मुमकिन है कि अगर आखिरी नबी हिंदुस्तान में आते तो मुमकिन है कि कुरान की जबान संस्कृत हो सकती थी। इसलिए सारी जबान को अल्लाह समझता है और मखलूक की हर चीज को समझता है। इसलिए मैं इसको कतई मुस्लिम जबान नहीं समझता हूं कि मुसलमानों की है, लेकिन आज मुल्क में फिरकावारियत ने कहीं न कहीं मजबूर कर दिया है, इस जबान को मुसलमानों के हवाले कर दिया गया है। और मुसलमानों के हवाले करते हुए चूंकि इसमें गहरी साजिश है, चूंकि जबान का ताल्लुक निसाब से भी है, तो जो निसाब तालीम में जबान का दखल होता है। अभी हमारे बिहार में क्या हो, हमारे बिहार में फारसी भी पढ़ाई जाती थी और संस्कृत भी, ये ऑप्शनल सब्जेक्ट्स थे। 100 नंबर में 30 नंबर को आपको खारिज कर दिया जाता था, रेस्ट मार्क्स जो है उसके एग्रीगेट में शामिल हो जाता था। और उसमें पंडित जी भी नंबर देते थे, मौलाना भी, और दोनों काउंटर मार्किंग होती थी। पंडित जी भी 95 देते थे, मौलाना भी 95 देते थे। हालांकि ना उनको फारसी आती थी बच्चों को, न इनको सही तौर पर संस्कृत आती थी। लेकिन आज एक गहरी साजिश के तहत संस्कृत को ऑप्शनल सब्जेक्ट रहने दिया गया है और फारसी को एक्स्ट्रा ऑप्शनल कर दिया गया है। जो अब मार्क्स ऑब्टेन करेगा वो उसके एग्रीगेट में शामिल नहीं। नतीजा है कि कंपटीशन में अगर आ गए और सेम कंपटीशन में आ गए तो दोनों में देखा जाएगा कि एकेडमिक मार्क्स जिससे डाले हैं उससे फायदा हो जाएगा। यही हो रहा है कि टॉप 10 में हमारे उर्दू बच्चे नहीं आ पा रहे हैं। एक गहरी साजिश है मेरे भाइयों। आज ये जबान जो हमारी कल्चर के तहफ़्फ़ुज़ की अमीन है, आप देखेंगे कि इस वक्त केरल तमिलनाडु का जो वो हुआ सिर्फ जबान के नाम, स्टेट अलग हो गए सिर्फ जबान के नाम। अभी जो देख रहे हैं पाकिस्तान के 2 टुकड़े देख रहे हैं वो सिर्फ जबान के नाम। अगर इस पर उर्दू थोपने की कोशिश नहीं की जाती तो बांग्लादेश उससे अलग नहीं होता। दुनिया में जंगें हुई है जबान के लिए। आप देखेंगे कि ये यहूदी जो दुनिया की सबसे जालिम कौम
لیکن ذہین ترین قوم، اور اس کی زبان ہبرو رہی، اور وہ دنیا میں دربدری کی زندگی گزارتی رہی، لیکن ہبرو زبان سے کبھی اس نے سمجھوتا نہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ جاپان ایک چھوٹا سا ملک ہے، سائنسی کمالات اس کو اطلاع حاصل ہے، لیکن اس نے اپنی زبان سے سمجھوتا نہیں۔ جب لینن نے حکومت بنائی، کارل مارکس کے نظریات پر 1917 میں انقلاب آیا، تو لینن نے کیا کیا کہ دنیا کے تمام تر اچھے علوم کی کتابوں کا ترجمہ اس نے اپنی رشین زبان میں کیا، تاکہ رشین نسل جو دنیا میں بالغ نظر قوم بنے۔ اور گاندھی جی بتاتے ہیں کہ جب لینن سے ملنے کے لیے گئے تھے تو لینن کا تعلق ہندوستان سے تو نہیں، رسا کے تھے، لیکن ہندوستان کے تازہ ترین معاملات میں جتنی گفتگو لینن کر رہا تھا، گاندھی بہت سارے چیزوں سے نامانوس تھے۔ دنیا کی جو قومیں ہوتی ہیں وہ تمام تر علوم و فنون کو حاصل کرنا چاہتی ہیں۔ آپ جانیں گے کہ ابھی ہندوستان کے جو وزیر اعظم تھے نرسمہا راؤ صاحب، اور وہ فرناٹے کے ساتھ فارسی بولتے تھے، فرناٹے کے ساتھ اردو بولتے تھے، اتنے ہی کنڑ بولتے تھے، انگریزی میں بھی ان کو وہی فصاحت تھی۔ تقریباً 7 یا 8 زبانوں پر اس کو عبور حاصل تھا۔ اور یہ غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ ہمارے بچے زیادہ زبان پڑھیں گے تو ان کو دقت ہوگی، بلکہ تحقیقات میں یہی بات سامنے میں آئی ہے کہ جو انسان زیادہ زبان جانتا ہے اس کی ذہانت میں اتنا ہی اضافہ ہوتا ہے۔ اس لیے اس وقت اردو زبان کا تحفظ ہمارے لیے نہایت ہی ضروری ہے، لیکن اردو زبان کے تحفظ کے لیے اب آپ کے ادارے کام نہیں کر رہے ہیں۔ آپ کو اپنے مکاتب اور آپ کو اپنی خانقاہوں میں، آپ کو اپنی مسجدوں میں اس زبان کا تحفظ کرنا پڑے گا۔ آپ نے اگر نئی نسل کو اپنی زبان سے آشنا نہیں کیا تو آپ کی نئی نسل ماضی کی بہت ساری تاریخ سے محروم ہے۔ اور جو اخلاقی سرچشمہ ہوتا ہے بچوں کے کردار میں، اس کے نشو و نما میں، اس کے استاد کا بڑا رول ہوتا ہے، اور جو قصے اور کہانیاں اسے سنائی جاتی ہیں اس کے ذہن پر ایک خاکہ تیار ہو جاتا ہے۔ جب اردو آپ پڑھتے ہیں تو غالب کی فنی شاعری پڑھتے ہیں، لیکن وہیں حامد میرٹھی کی، اسماعیل میرٹھی کی اخلاقی نظمیں بھی پڑھتے ہیں بچے، وہیں ڈپٹی نذیر احمد کے اخلاقی قصے اور کہانیاں بھی پڑھتے ہیں، وہیں اقبال کی ولولہ انگیز اسلامی تحقیقات پر مبنی اس کا شاعرانہ کلام بھی پڑھتے ہیں۔ اس سے بچوں کی ایک ذہنی نشو و نما ہوتی ہے۔ لیکن جب انگریزی ادب یا دوسری ادب دین اردو ادب کی طرف آتے ہیں، یقیناً ہے کہ اخلاقی قصے وہاں بھی بنتے ہیں، لیکن اس کے حوالے ہماری مذہب اور ہماری تہذیب سے کم ملتے ہیں۔ اس سے اپنی مادری زبان سے ہمارا رشتہ اٹوٹ ہونا چاہیے۔ میں تو اکثر کہتا ہوں کہ ماں کے دودھ کے قطرے کا جو فرض بنتا ہے وہی اپنی مادری زبان کے تحفظ کا بھی فرض بنتا ہے۔ آسکر آلڈر یورپ کا ایک بہت بڑا اسکالر تھا، اس نے کہا کہ کسی قوم کو تم تباہ و برباد کرنا چاہو تو اس کی گردنوں پہ شمشیر چلانے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے اس کی مادری زبان چھین لو، وہ قوم خود تباہ و برباد ہے۔ آج جانتے ہیں آپ اس ملک میں فرقہ وارث کی جو فضا بنائی جا رہی ہے، مسلم بادشاہوں کے، مجاہدین آزادی کے جو عظیمت کے قصے ہیں، اس سے ہمارے بچے نامحروم ہیں۔ آپ دیکھیں گے تحریک آزادی میں اول دستے میں کوئٹ انڈیا موومنٹ کا نعرہ کس نے دیا؟ انقلاب زندہ باد کا نعرہ کس نے دیا؟ یونین جیک کو پھاڑا جس کو حسرت موہانی نے گاندھی کا بنا گئے۔ آزادی کی تاریخ میں ہمارا کتنا شاندار رول رہا ہے، لیکن آج ہمارے بچے ان تاریخوں سے نامحروم ہیں، جس کے نتیجے میں دوسری قوم کے بچے جب ان کے مغل کے بارے میں بھی کچھ سنا ہے آپ نے، ایک بہت بڑا سکولر بنتا تھا آدمی، اس کا بیان ابھی سنا ہے آپ نے کہ مغل کے بارے میں ایسی بات کہہ رہے ہیں، مغل لٹیرے کہاں سے تھے؟ مغل نے تو اس ملک کو انتظام دیا، یہی مڑے اور یہی دفن ہوتے رہے۔ لٹیرا انگریز کو کہہ سکتے ہیں آپ، لیکن مغلوں نے تو کبھی لوٹ کے آپ کی دولت کو باہر نہیں لے گیا۔ بلکہ آج کا ہندوستانی سوئس بینک میں پیسے کس کے ہیں؟ امریکہ میں پیسے کس کے ہیں؟ ان دغابازوں کے، ان گھناؤنی حرکتوں کو چھپانے کے لیے مسلم سلاطین کے، مسلم مجاہدین آزادی کے قصوں کو دفنایا جاتا ہے۔ اس لیے ہماری اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زبان کا تحفظ کریں، اور میں مبارکباد دیتا ہوں کہ بنگال کے خطے میں باوجود ایک طوفان کے بھی آپ نے اس زبان کی قدر حفاظت کرنے میں اب تک کامیابی حاصل کی ہے۔ لیکن اس